थ्रू ये बात हुई है, इसमें अल्लाह ताला की मर्जी शामिल नहीं थी? नहीं, वो भी कसूरवार हो सकता है। उसकी वजह यह है जी कि अल्लाह ताला ने जिस शख्स को ये इजाज़त दी, उस शख्स के अपनी नीयतें भी थीं कुछ, और उन नीयतों के मुताबिक उसको जज़ा मिलेगी। एक शख्स जो इस नीयत से किसी को मारता है कि अल्लाह ताला का हुक्म है, जैसा कि जंग में मुसलमानों ने दूसरों को मारा, उनकी नीयत के नतीजे में कत्ल का फेल काबिल तहसीन बन गया। लेकिन एक शख्स बुरी नीयत से मारता है, खा फेल अपनी ज़ात में अच्छा हो, जहाँ तक उस शख्स का ताल्लुक है उसको ज़रूर सज़ा मिलेगी, और जो जहाँ तक वाक़या का ताल्लुक है वो अच्छा वाक़या रूनुमा होगा। एक आदमी गलती से कसूरवार दोनों किसी कातिल को मार देगा जी, तो कातिल की सजा तो मिल गई ना, लेकिन उस शख्स को अगर कानून ने इख्तियार नहीं दिया था तो वो भी पकड़ा जाएगा, वो भी पकड़ा जाएगा। इसलिए उसको अपनी नीयत के मुताबिक जजा मिलेगी। इसके अपने गुनाहों का करता उसका इस सूरत में पेश आया उसके सामने कि उसने किसी को मार दिया और उसे कानून की गिरफ्त में आके सजा मिली। ये भी तो हो सकता है कि वो किसी और गुनाहों की पैदाश में इस सजा का मुस्तहिक हुआ हो, समझ गया, अल्लाह ताला ने उसको इस्तेमाल कर लिया हो। ठीक है। जिस तरह हुकूमतें भी बाज़ दफ़ा मुजरिमों से जुर्मों के काम लेती हैं कि नहीं? बिल्कुल समझ गया। लेकिन अगर वो पकड़ा जाए तो उसको सजा भी मिलती है फिर। जी हाँ सर, इथोपिया में जब इतने गरीब बच्चे पैदा होते हैं और वो भूख की वजह से फौत हो जाते हैं, ठीक है, क्या उन बच्चों की पैदाइश और उनका बाद का जो अभी आपने बात की थी कि अल्लाह ताला पता ये आप फिर वही महदूद सोच से सोच रहे हैं जी। आप ये क्यों नहीं देखते कि खुदा ताला ने अगर इंसान को अपने इक़्तिसादियात को हिकमत से चलाने और ना चलाने का इख्तियार दे दिया, अच्छा ठीक है, तो क्या वो गलतियों को जिम्मेदार नहीं है? और अगर खुदा ने ये ताकीद कर दी कि बावजूद इन गलतियों के भूखों को तुमने खाना खिलाना है और दुनिया में इतनी खुराक मौजूद रहे हमेशा कि अगर कोई खिलाना चाहे तो खिला सके, तो फिर मुजरिम खुदा है या वो लोग हैं जो वो लोग हैं, मैं समझ गया हूँ। ठीक। और अगर उनकी ज़मीर की आवाज़ भी उनको यही बता रही हो कि खिलाना चाहिए और फिर वो गलत फैसला करें, फिर कौन मुजरिम बनेगा? अब यूरोप में जब ये इथोपिया और सूडान वगैरह में भूखे मर रहे थे, मैंने खुल के कॉन्फ्रेंसेस में सवाल व जवाब की मजालिस में बयानात में ये बात कही कि तुम लोग मुजरिम हो, क्योंकि 5 साल पहले इन्होंने पेशगोई की थी यूनाइटेड नेशंस के एक्सपर्ट्स ने कि ये कहत आने वाला है, और अमेरिका इसलिए मदद नहीं कर रहा था एबिसिनिया की, हबशा की, कि अमेरिका समझता था कि ये कम्युनिस्ट हुकूमत है, अगर इस हुकूमत के ज़रिए लोगों को रोटी मिल गई तो कम्युनिज्म पॉपुलर हो जाएगा या रूस के ख़िलाफ़ नहीं होंगे, इसलिए उसने अमदन भूखा मरने दिया। और रूस ये समझता था कि जितनी भूख होगी उतना ये कैपिटलिज्म के ख़िलाफ़ होंगे। दोनों ने अपने अपने खुदगर्जी के कुछ फैसले किए, नतीजा ये कि खुदा की मखलूक मर रही थी। यूरोप का ये कसूर था कि यहाँ उस ज़माने में शाह-सुर्खियाँ छप रही थीं कि गोश्त के, अंडों के और मक्खन के पहाड़ बन गए हैं, जो हुकूमत अपने कानून के मुताबिक प्रोड्यूसर से ख़रीदने पर मजबूर है। इसको हम कहाँ फेंकें? अब किसी ने, शरीफ इंसान ने ये नहीं कहा कि भूखों के पेट में क्यों नहीं फेंकते, तलफ किए गए, लेकिन ये तौफीक न मिली कि उन तक पहुँचाए। तो इंसान के जराइम हैं जो इंसान को दुख देते हैं, और जहाँ इज्तिमाई इख्तियार दे दिए गए हों वहाँ फिर इंफरादी दखल अंदाजी का हक नहीं है। जी मैं समझ गया हूँ। तो एक सवाल और है मालूमात के लिए, जब हम नमाज पढ़ते हैं बगैर मालूमात के लिए नहीं, ये नमाज के लिए सबके लिए भी आना है, मेरे लिए एक सिर्फ नहीं, सबके लिए ज़्यादा बेहतर, बाकी भी सबके लिए। अच्छा नमाज पढ़ते हैं तो उसमें कोई गलती हो जाती है, फॉर एग्जांपल अब जमात करा रहा है इमाम तो एक सजदा करता है, तो पीछे घर में जैसे हम जमात कराते हैं, लेकिन इमाम को याद नहीं, पीछे जो खड़ी है साफ उसको ख्याल आता है कि इमाम साहब ने एक सजदा कराया, दूसरा भूल गए। जब हम सलाम फेर चुके तो उसके बाद पीछे से कहा कि आपने एक सजदा किया था,
تو کیا اس وقت سجدہ سہو کر سکتے ہیں یا کہ اسلام پھیرنے کے بعد ہمیں نہیں ہے وہ اس کی اجازت یا نماز؟ تو بڑا واضح بات ہے، آپ کو علم نہیں ہے؟ جی مجھے اس میں میں مختصر میں پڑھا ہوا ہوں کیونکہ اصول یہ ہے، میں بتا دیتا ہوں. جی اصول یہ ہے کہ اگر غلطی ایسی چیز میں ہو جو رکن نہ ہو تو صرف سجدہ سہو کرنا چاہیے، اور سلام پھیرنے کے بعد جب بتایا جائے تو امام کا فرض ہے کہ سجدہ سہو کرے اور مقتدی اس کے ساتھ سجدے میں چلے جائیں. اگر رکن رہ گیا ہو تو رکن بھی پڑھا جائے گا اور سجدہ سہو بھی کیا جائے گا. سجدہ سہو کئی قسم کے ہیں. ایک نے 4 کی بجائے 5 رکعتیں پڑھ دی ہیں، جی وہ رکعت جو پڑھی یہ انڈو تو نہیں کر سکتا اس کو، جی وہ صرف سجدہ سہو کرے گا. ایک نے 4 کی بجائے 3 پڑھی ہیں تو وہ 1 رکعت بھی پڑھے گا اور سجدہ سہو بھی کرے گا. اگر ایک سجدہ کیا ہے تو دوسرا سجدہ بھی کرے گا اور سجدہ سہو کے 2 سجدے بھی کرے گا. سمجھ گئے؟ بہتر. اور اس میں حکم یہ ہے کہ اگر امام سجدے میں چلا جائے، سجدہ سہو کر رہا ہو، اور مقتدی اپنی باقی نماز، بعض ان میں سے باقی نماز پوری کرنے کے لیے کھڑے ہو چکے ہوں، جس حالت میں ہے اسی حالت میں وہ سجدے میں گر جائیں. امام کے ساتھ سجدے کریں. جب امام سلام پھیر دے تو پھر واپس اپنی حالت کی طرف لوٹ جائیں جہاں کھڑے تھے، جہاں کھڑے تھے یا رکوع میں تھے تب بھی. اگر رکوع میں تھے اور ابھی انہوں نے سمع اللہ لمن حمدہ نہیں کہا تو رکوع سے ہی وہ فوراً سجدے میں گریں گے، اور جب امام سجدہ ختم کر کے سلام پھیرے گا پھر واپس رکوع میں جائیں گے وہ پیچھے اور جو وہاں سے نماز شروع کریں گے. وہ سلام نہیں پھیریں گے جو مقتدی پیچھے ہیں امام کے ساتھ، وہ سلام نہیں پھیریں گے. سلام صرف ان کے لیے ہے جنہوں نے امام کے ساتھ ہی شروع کیا تھا اور ساتھ ہی نکلنا ہے. جو باقی لوگ ہیں وہ نماز کی حالت میں رہیں گے. جزاکم اللہ. میرا بھی سوال نمازی کے بارے میں ہے. جزاک اللہ. فرمائیے کیا سوال ہے؟ وہ یہ ہے کہ اسلام کہتا ہے کہ اگر مسافر ہو یا اس نے چند دن کسی جگہ پہ قیام کرنا ہو تو وہ نماز کو قضا کرے. کیا کرے؟ آدھی نماز پڑھیں. ٹھیک ہے. تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس میں کیا حکمت ہے، کس وجہ سے نماز جو ہے وہ آدھی کی جاتی ہے، اصل میں قصر کی جاتی ہے؟ نماز تھی اتنی، شروع 2 رکعتوں سے ہوئی تھی اور بعد میں اس میں اضافہ ہو گیا تو نماز اصل کی طرف لوٹ آتی ہے. سمجھے ہیں؟ جی جو 4 رکعتیں تھیں جی وہ ابتدا میں 2 ہوا کرتی تھی اور پھر وہ 4 ہو گئیں اور وہ 2 کی طرف لوٹتی ہیں، اور جو 3 رکعتیں تھیں وہ شروع سے ہی 3 تھیں اس لیے ان کا آدھا نہیں ہوتا، اور جو شروع سے ہی 2 تھیں ان کا آدھا بھی نہیں ہوتا، ورنہ صبح کی نماز کا بھی آدھا ہونا چاہیے تھا. دیکھا آپ نے؟ جی جی. اس لیے منیمم 2 تھیں اور وہ 2 سے نیچے نہیں گرا. یہ جو سہولت دی گئی ہے، یہ فرض تو اس وقت بن گیا جب خدا تعالیٰ کی تقدیر نے 2 کو بھی 4 بنا دیا تو یہ فرض ہو گیا. لیکن میں آپ کو اصل پرانی بات بتا رہا ہوں کہ 2 سے نیچے نہیں گرنے دیا. دوسری بات یہ ہے کہ سفر میں انسان کو عام روزمرہ کے حالات کے مقابل پہ کم سہولتیں مہیا ہوتی ہیں. جگہ کی سہولتیں، وقت کے لحاظ سے پریشانیاں، کئی قسم کی بے چینیاں. سفر آج کل کے زمانے میں بھی سفر ہی ہے. جیٹ پہ بیٹھ کے بھی جو جاتے ہیں وہ جیٹ لیگ میں مبتلا ہو جاتے ہیں. تو یہ کہنا کہ اب سفر کے حالات بدل گئے درست نہیں ہے. سفر کا نفسیات سے تعلق ہے، اور انسان جب حضر میں ہو، گھر میں ہو، اس کی اور کیفیت ہے، جب سفر میں ہو اس کی اور ہے. تو اس نفسیاتی کیفیت کو پیش نظر رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے اس کو کچھ